औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सदके या रसूल अल्लाह। आज मैं मुंदरा जो पढ़ रही हूँ, पहले भी मैंने वीडियो डाली है, पहले भी मैंने पढ़ा है। अब जो पढ़ रही हूँ उसके बीच में मैंने कुरान पाक की सूरतें पूरी बीच में ऐड की हैं। और ज़्यादातर लेडीज़ को ये शिकायत होती है कि हमारी किस्मत ख़राब है, अल्लाह पाक ने हमारी किस्मत ऐसे लिख दी है, हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं। तो ये जो है मायूसी जो है अल्लाह ताला को भी पसंद नहीं है। और इंसान चाहे जिस हाल में भी हो अपने रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना चाहिए। ठीक है, हम तो बहुत खुश नसीब हैं जो अल्लाह पाक ने हम पर इतना करम किया। सबसे पहले तो हम मुसलमान के घर पैदा हुए, फिर दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम उम्मती हैं, हम आले रसूल हैं जो सैयद हैं। ठीक है, और कुफ्र गुनाह है और किसी वक्त भी ये बात नहीं कहना चाहिए कि मेरी किस्मत ख़राब है। जो अल्लाह पाक ने हमारे तकदीर में नसीब में जो लिख दिया है वैसा ही होना है। हमारी अपनी बहुत ज़्यादा गफलतें हैं कि हम उसकी दी हुई नेमतें खाते हैं, पीते हैं, सुकून से सोते हैं, लेकिन हम कभी सोचें तो हम क्या कर रहे हैं आज के दौर में। नहीं शुक्र अदा कर सकते हम, जितना भी शुक्र अदा करें उतना ही कम है। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जो दुआएं होती हैं वो तकदीर बदल देती हैं। अब ये जो मैं मुद्रा पढ़ रही हूँ इसमें अगर आप गौर से सुने तो आपको ख़ुद महसूस हो जाएगा, एक एक लफ्ज़ तवज्जो से अगर आप सुनेंगे तो ये शफा भी है, ये दुआ भी है, ये कबूलियत भी है। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन वाले मोहम्मद। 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 अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। मर्दान शाह अली जब ज़ोर से लगा गए ग़ैबात पर सवार हुए आप शहनशाह। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु समावाति व मा फ़िल अर्ज़ व ला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम को पढ़ा पीर मुर्तज़ा। संजू अल्लाह की उन आप ले लगा अत्तहियातु लिल्लाह की ढाल हुई सी अता। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बेअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबिल तरमीहिम बेहिजारतिन मिन सिजील फ़जअलहुम कअस्फ़िन माकूल की शमशीर ले लगा। ले इलाफ़ कुरैश इलाफ़िहिम रहलतश शिताए वस्सैफ़ फ़लयअब्दु रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू व आमनहुम मिन खौफ़ की कटार सन लगा। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद का नेज़ा 10 में पढ़ा। कुल औज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास की कमान है सफ़ा। या अय्युहल मुज़म्मिलु कुमिल लैला इल्ला कलीला निस्फ़हु अव इनकुस मिन्हु कलीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल कुरान तरतीला इन्ना सनुल्क़ी अलैका कौलन सकीला इन्ना नाशियतल लैलि हिय अशद्दु वतअन व अक़वा मुक़ीला इन्ना लका फ़िन नारि सबहन तवीला वज़्कुर इस्म रब्बिका वतबत्तल अलैहि तब्तीला रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिब ला इलाहा इल्ला हुवा फ़त्तख़िज़हु वकीला वस्बिर अला मा यक़ूलून वहजुरहुम हजरन जमीला वज़रनि वल मुकज़्ज़िबीना उनिल निअमति वमहिलहुम क़लीला इन्ना लदैना अनकालन व जहीमन व तवामन ज़ा गुस्सतिन व अज़ाबुन अलीमा यौम तर्जुफ़ुल अर्दु वल जिबालु व कानतिल जिबालु कसीबन महीला इन्ना अरसलना अलैकुम रसूलन शाहिदन अलैकुम कमा अरसलना इला फ़िरऔन रसूला फ़असा फ़िरऔन रसूला फ़अख़ज़नहुम अख़ज़न वबीला फ़कैफ़ तत्तक़ून इन कफ़रतुम यौमन यजअलुल विल्दान शीबन समाअ मुनफ़तरुम बिहि कान वअदन मफ़ऊला इन्न हाज़िही तज़किरतुन फ़मन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिही सबीला इन्न रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसिल लैलि व निस्फ़हु व सुलुसहु व तवाइफ़तुम मिनल लज़ीना मअक वल्लाहु युक़द्दिरुल लैल वन नहार आलिमा अल्लन तुहसूँ फ़ताब अलैकुम फ़क़्रऊ मा तयस्सर मिन्हु व अक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वक़्रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना व मा तुक़द्दिमू लिअन्फ़ुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाहि हुवा खैरन व अअज़म अजरा वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाहा
غفور الرحیم ترگش میں تیر پا والتین والزیتون وطور سین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددنا اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجرہم غیر ممنون فما یکذبک بعد بدین الیس اللہ بأحکم الحاکمین گرز آپ کے علاوہ مومنین کا مربان کر تیار ہو کھڑا ان لا الہ کو پڑھ کر جبرائیل کو بلا معاوض ریلا مکائیل جی بتا سبحان کا اسرافیل جلدی سے پھیرا پا انی کنتو اسرائیل یا علی دی دہا من الزوال من یا کل کا یا بدو مدوہ محمد جی اسم اعظم پڑھ کر پشت میں ہوا تھا خواجہ ویس کنی سب نبی کی یار تھے خواج کے ذرائع جو بحروں کے ملا چڑے محی الدین جگوسوں کے بادشاہ فری شکرگن خواجہ کتب کو بلا آدم تھے نبی نوح ذکر شیز کا بھی تھا یعقوب اتدریس حضرت یوسف بھی نال تھا موسیٰ ترے شتر میں آسا کو پکڑا عیسیٰ انجیل نال ہے حضرت یونس کو نالا سلیمان بھی زبور لے داود آ گیا تر چڑے حضرت ابراہیم اسماعیل نال تھا چڑے سب مرسل محمد کا حکم تھا دل پر سوار ہوئے آپ شاہ لافتہ کفر کے بلی ساتوے رستم بھی کام تھا محمودی کو کیا کیا جو جنوں کا بادشاہ راون مچھندر شاہ شرف کو باندھلا جس رات گرو گرتناک بولی کافرا کفاق چہل کا پکڑ رام کو بلا سیتا کو لاؤ پکڑ رام کے سوا دیسر کو کیا کیا جو لنکا میں رہتا تھا 12 امام نہ لیے حضرت الیاس چڑھتا جوگی اسماعیل رام چندر کو قید کر دیا دھن بھیم سین اسرا ماہو کو پکڑا لوڑا چماری کلکا پکڑ دھرت میں دبا جو اللہ کو نہ مانے اسے مار ودا نانک تے مردانہ پکڑ دے میں کلا نار دو سبھی جوگنا کل کو زنجیر پا بیرو سب کو قید کر دیا جنتر کی تاربن سبھی ناتی اٹھا جادو مسان کیل سب جڑیاں کلا کالیلم کو بان شاہ مینڈا کو پکڑ لا الو بدن من گنڈا تویس پا منتر سبیوان سبھی تنتر کو پیچ پا جادو جل کو مڑیا کی خاک پا جادو گر کو الٹی کھار تلٹا جادو کرانے والے کو پلٹ کی چوٹ لا سید احمد کبھی سب رہنوں کو بان لا 6 راگ 36 راگنی حضور میں بلا کھیل سبیوان مدار کے مدار کا عامل کا زور بنا زبان کو لاکلا چلتی اس کی کلام کو شیخ محی الدین کڑا پا جنید پیر تاب سب قید کر دیا ددری مروڑی پتھری سبھی کو دودھ اقبال میں اڑا ری بھائی ہر میں پیڑ کو ایک پھونگ میں دوڑا بادشاہ کے ویس پن بھی گوگے کا زور لا سپو سبھی دانا کو نقید کر دیا سپو کی زر کل بچھو کی طرف جا پھن اس کی پکڑ بنڈنگ سبھی چیز کا حضرت سلیمان بیٹھا تخت پر سبھی پریوں کی طرف جا دیو جن بھوت پری سبھی چڑیلوں کو باندھلا سائے میں سب کو باندھ جو گئے بات پر رہا نظر اور پٹار اقبال میں ہٹا بیماری سب دفع کر وید پڑھ بسم اللہ نظر اور پٹار اقبال میں ہٹا بیماری سب دفع کر وید پڑھ بسم اللہ نظر اور پٹار اقبال میٹا بیماری سب دفع کر وید پڑھ بسم اللہ سوئے ہر انگ نس لب لبے کو جگہ زہر سوزش وارث فاضت چربی دوڑا یا علی مرتضیٰ یا مشکل کشا مشکلیں سبھی حل کر تو مشکل کشا تو حاجت روا تو شیر خدا بچتا تیرا ڈنکا تو ڈنکے کی چوٹ لا مدد میری پیر دستگیر بندوق کو توپ سب باندھ کلام نیزہ تلوار گر سب باندھوں کو باندھلا ہتھیار جو زمین میرا ظالم دی عزت دولت شہرت صحت کو باندھلا کھڑا کھلوتا بہت کرا ناتھی جگو تے مٹا شاہ زوراں والی کاری ضرب لگا کل ہر سو دے کھاڑ تے وچھا اکتالی دے اندر کم تے وکھا وچ ویر یار پا ادو دیوا وٹڑ اکھے دلو پاڑبا ترے دے اندر مگ جان وٹا یا شیخ عبد القادر جیلانی شاہ لیلہ یا شیخ عبد القادر جیلانی شاہ لیلہ یا شیخ عبد القادر جیلانی شاہ لیلہ بندش روک جھٹ پٹ میں ہٹا کے تکار فلفور تے کھلا گنڈے کی باس میں سبھی خلقت کو کھینچلا حقی دا حق دے دلا طالب تے مطلوب نو ہوپ کی گنڈا بچھوڑے بکھیڑے سب دفع کر جھٹ پٹ دے ملا روٹھا گواچا مطلوب فلفور کھینچلا میرا پیر استاد میری مدد کو میرا پیر استاد میری مدد کو میرا پیر استاد میری مدد کو رضا کو کہوں الحمدللہ رب العالمین آمین آمین مردان شاہ علی ضرب زور سے لگا گئے غیبات پر سوار ہوئے آپ شہنشاہ اللہ لا الہ الا هو علی القیوم لا تاخذو سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات وما فی الارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم کو پڑھا پیر مرتضیٰ سنجو اللہ کی ان آپ لے لگا التحیات للہ کی ڈھال ہوئی سی عطا علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول کی شمشیر لے لگا لإلاف قریش إلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف کی کٹار سن لگا قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کا نیزہ دست میں پڑا قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس کی کمان صفا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا وأقوم قیلا ان لک فی النار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذہ وکیلا واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا وذرنی والمکذبین اولی النعمۃ ومہلہم قلیلا ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصۃ وعذاب علیم یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا ان ارسلنا علیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا فعصی فرعون رسولا فاخذناہم اخذا وبیلا فکیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به
कान वादौ मफऊला इन हाज़िही तज़किरतुम फमन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिही सबीला इन्न रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसिल लैलि व निस्फ़हु व सुलुसहु व तवाफ़तु मिनल लज़ीना मा अक़बलहु युक़द्दिरु लैल वन नहार आलिमा अल्लन तुसिबू फताब अलैकुम फ़क़्रऊ मा तयस्सरा मिन्हु व अक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़काता व अक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना व मा तुक़द्दिमू लिअन्फ़ुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाहि हुवा खैरन व अअज़म अज्रा वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम तुरगश में तीरपा वत्तीनि व ज़ैतून व तूर सीना व हाज़ल बलदिल अमीन लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम सुम्मा रद्ददना अस्फ़ला साफ़िलिन इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस स्वालिहाति फ़लहुम अज्रुन ग़ैरु ममनून फ़मा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन अलैहिस्सलाम बेअहकमिल हाकिमीन तुरगश में तीरपा बेअहकमिल हाकिमीन गुर्ज़ आपकी अला मोमिनीन कमरबांध का तैयार हो खड़ा अल्लाह इला को पढ़कर जिब्राइल को बुला मावी इज़राइल मिकाइल जी था सुबहाना का इसराफिल जल्दी से फेरपा इन्नी कुन तो इज़राइल या अली दिधा मिन सवाल मिन या कल का या बुदू मधवा मोहम्मद जी इसमें आज़म पढ़कर पुष्ट में हुआ था ख्वाजा वैसकनी सब नबी की यार तक ख्वाजा के जराए जो बैरों के मला चढ़े मोहद्दीन जो गौसों के बादशाह फरी शकरगन ख्वाजा कुतुब कबला आदम थे नबी नू ज़िक्र शीस कविता यकूब आतदरी सर यूसुफ बिन नालता मूसा तुराय शुतर में आंसू को पकड़ा ईसा इंजील नाला हज़रत यूनुस को नाला सलमान भी ज़बूर ले दाऊद आ गया तुर्क चढ़े हज़रत इब्राहिम इस्माइल नाल था चढ़े सब मुरसल मोहम्मद का हुक्म था दुलतुल पर सवार आप शाह लाफता कुफर के बल्ली सातवें रुस्तम भी काम था महमूदी को किया कैद जो जुनों का बादशाह रावण मुछंदर शाह शरफ को पानला जिस रात गुरु गुरतनाक पूली काफरा कफाक चाल का पकड़ राम को बुला सीता कुलाव पकड़ राम के स्वाद दैसर को किया कैद जो लंका में रहता था 12 इमाम नाली हजरत इलियास चढ़ेदा जोगी इसमाई रामचंद्र को कैद कर दिया धन भीम सैन इसरा महू को पकड़ा लूणा चमारी कलकब कर धरत में दबा जो अल्लाह को न माने उसे मार वदा नानक मर्दाना पकड़ देवियों को नार दे सभी जोगना कुल को जंजीर पा बैरो सबको कैद कर दिया जंतर की तारबंद सभी नाती अठा जादू मसान किल सब जड़ियों को ला कालेलम कबान शे मेंढा को पकड़ ला उल्लू बदमरान गंडा तवीज पा मंत्र सबिवान सबितंतर को पेश पा जादू जल को मड़िया की खाक पा जादूगर को उल्टी खार तलटा जादू कराने वाले को पलट की चोटला सैयद अहमद कबीर सब डैनों को बांधला 6 रग छती रगनी हजूर में बुला खेल सबिवान मदार के मदार का आमिल का जोर बनाओ जुबान को लाकला चलती उसके कलाम को शेख मोयद्दीन कड़ापा जुनेद पीरताप सब कैद कर दिया धदरी मरोड़ी पतरी सभी को दूध इकबाल में उड़ा रे बाई हार नमे पीड़ को एक फूंग में दौड़ा बादशाह के वेश पन भी गुगे का जोरला सपो से बिदाना को नकैद कर दिया सपों के साथ किल बिच्छू की तरफ जा पन उसके पकड़ बंडंग सभी चीज़ का हजरत सुलेमान बैठा तख्त पर सभी परियों की तरफ जा दे जिन भूत परी सभी चुड़ैलों को बांधला साय में सबको बांध जोगे बात पर रहा नजर और पटार इकपल मेटा बीमारी सब दफा कर वेद पढ़ बिस्मिल्लाह नजर और पटार इकपल मेटा बीमारी सब दफा कर वेद पढ़ बिस्मिल्लाह नजर और पटार इकपल मेटा बीमारी सब दफा कर वेद पढ़ बिस्मिल्लाह नजर और पटार इकपल मेटा बीमारी सब दफा कर वेद पढ़ बिस्मिल्लाह नजर और पटार इकपल मेटा बीमारी सब दफा कर वेद पढ़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सोए हारा अंग नस लबलबे को जगह जहर सोजिश वारस फाजा चरपी देवड़ा या अली मुर्तजा या मुश्किल कुशा मुश्किल है सभी हल्का तू मुश्किल कुशा तू आजत हुआ तू चेहरे को दा बचता तेरा ढंका तू ढंके की चोटला मदद मेरे पीर दस्तगिर बंदूक और तोप सब बांध कलम नेजो तलवार गुर सब बांधो को बांधला हथियार जो जमीन मेरा सालम जी इज्जत दौलत शोहरत सेहत को बांधला खड़क लोता बहुत करा ना थी जगो ते मिटा शाह जोरा वाली कारी जरबल का कि लहर जो दिखार दे बचा 41 अंदर कम देवखा विच वीर यार पा उदब तिबा वट्टन अखे दिलो पड़ भा त्राया दिन दे अंदर मुख जान वटा या शेख अब्दुल कादर जलानी शैलीला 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 बंदिश रोक झटपट में हटा के तकार फिल फोर दे खुला गंडे के पास में सभी खलकत को खे चला हकीद हक दे दला तालब ते मतलूब न होके गणला व छोड़े बखेड़े सब दफा कर झटपट मिला रूठक बचा मतलब फिल फोर खेचला मेरा पीर उस्ताद मेरी मदद का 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 रजा को कहूँ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आमीन आमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मोहम्मदिन वाली मोहम्मद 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 अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मोहम्मदिन वाली मोहम्मद।